फकब्बिर, उठ जा मेरे महबूब, पैगाम सुना। अब सफ़ा पहाड़ पे जाते हैं, मामूल की रफ्तार है, बाज़ार चल रहे हैं, घरों में काम हो रहा है, बाज़ारों में हो रहा है, बैतुल्लाह में कुरैश की महफिल लगी हुई है, मज़दूर मज़दूरी कर रहे हैं, ताजर तिजारत कर रहे हैं, खेती वाला खेती कर रहा है, औरतें काम काज कर रही हैं कि सफ़ा पहाड़ से एक आवाज़ आती, या सबाह कुरैश। ओए होए क्या मंजर होगा, या सबाह कुरैश, ए कुरैश की हलाकत। जब किसी ख़तरे से ख़बरदार करना होता था तो ये लफ्ज़ बोला जाता था। आपने कहा या सबाह कुरैश। एकदम अल्लाह ने आपकी आवाज़ को इतना ऊंचा कर दिया कि पूरे मक्के के शहर में, वादी में उस आवाज़ को अल्लाह ने पहुंचाया। पहाड़ नरम हो गए, आवाज़ ने पार किया, पत्थर नरम हो गए, चट्टानें नरम हो गई, चारों समतें सिमट गईं, मशरिक़ मगरिब शिमाल जनूब मेरे नबी के मुंह के आगे आ गए। और आवाज़ ऐसे फैली जैसे बम का धमाका होता है, चारों तरफ उसकी आवाज़ जाती है। ऐसी मेरे नबी ने धमाका किया, या सबाह कुरैश, कुरैश की हलाकत। एकदम थम गई सारी ज़िंदगी, सबकी आंखें ऊपर उठी। तो आपने कहा या बनी फ़हर, फ़हर कुरैश का नाम है, पहला शख्स जिसको कुरैश कहा गया वो फ़हर है। तो आपने सबसे पहले पुकारा या बनी फ़हर अपना मालिक, या बनी मुर्रा बिन काब, या बनी काब इब्न लुवै। हर कबीला जब अपना नाम सुनता तो भागे भागे आते। या बनी तैम, या बनी आदी, या बनी सहम, या बनी जुमह, या बनी अब्दुल मुत्तलिब, या बनी हाशिम, या बनी अब्द शम्स, या बनी ज़ुहरा, या बनी नौफल, या बनी अब्द शम्स। ऐसे एक एक कबीले को पुकारा और कबीलों के कबीले एकदम सफ़ा के नीचे इकट्ठे होते गए। तो अबू लहब ने कहा हाज़ा कुरैशुम बैन यदै। मछली के पेट में जाने से कोई जिंदा रह सकता है? यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में रखा और जिंदा रखा और मछली को शीशा कर दिया और समंदर को रोशन कर दिया। वो मछली के पेट में शीशे की तरह बाहर सब कुछ देख रहे हैं, जहाँ से गुजरते हैं समंदर रोशन होता जाता है। और वो जितने दिन भी रहे, कोई पक्की रिवायत कोई नहीं है, जितने दिन भी रहे वो मछली उनको सैर कराती रही और वो उसमें ज़िंदा बैठे हैं। है कोई अकल में आने वाली बात कि मछली के पेट में एक आदमी जाए, वो तो जाते ही उसके मैदे की चक्की के अंदर वो पिस के सुरमा बन जाता है। मछली भी कोई छोटी थोड़ी थी, व्हेल मछली थी। तो किसने मछली के पेट में मौत को हुक्म दिया कि नहीं आएगी तू? मछली को हुक्म दिया मेहमान है तेरा, नहीं खाएगी तू। मछली को हुक्म दिया शीशा बन जा, पानी को हुक्म दिया सफ़ेद बन जा। कोई 200-400 मीटर के बाद तो रोशनी जाती नहीं, सूरज की धूप अंधेरा होता है। युह्यी, जिंदगी देने पर आऊँ, मछली के पेट में बचा के दिखाऊँ। आग के शोले आसमान को जा रहे हैं। इब्राहिम को कैसे डालें? तो कोई करीब भी जाते तो जलते थे, तो इब्राहिम से कहने लगे तू चला जा। उसने कहा मैं क्यों जावा, मैंने तुसी आप ले जाओ। तो आखना जी इन्हों ले जा भी है तो आप भी मरने हैं, उनकी करिए। शैतान आया, उसने एक उनको गुलेल बना के दी, कैस में डाल के फेंको, उसमें से निकले और उड़े। इधर जबरील आ गया, इधर पानी का फरिश्ता आ गया। अल्लाह का हाजतन इब्राहिम, कोई हमारी ज़रूरत? अम्मा इलैकुम फला अम्मा इलल्लाहि फना। तुम भी मेरी तरह मखलूक हो, मुझे तुम्हारी हाजत, तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं। हाँ मैं अल्लाह का मोहताज हूँ, वो मेरी ज़रूरत है। जिब्रील, मिकाईल, तुम क्या मेरी कर सकोगे? मैं अल्लाह के सामने हूँ, मुझे देख रहा है। वो जलाना चाहता तो मैं जल जाऊँगा, बचाना चाहता है तो उससे बचाने के लिए तेरी और मिकाईल की ज़रूरत कोई नहीं है। या आग के ऊपर पहुँचे हैं तो ऊपर से हुक्म है या नार खूनी बरदार, ऐ आग ठंडी हो जा। वो इतनी ठंडी हुई कि इब्राहिम कांपने लगे। फिर दूसरा हुक्म है वस्सलामा, सलामती से ठंडी हो, इतनी ठंडी ना हो कि सर्दी लगने लग जाए। आग के ढेर पे मौत का इरादा नहीं है, किसने बचाया? हमने अपनी ज़िंदगी और मौत इन बादशाहों के हवाले समझी हुई है। ये हमें मार देंगे, ये हमें कत्ल कर देंगे, ये हमारे साथ ये कर देंगे। ये मच्छर को भी नहीं मार सकते। मेरे नबी की आवाज़ इस सारे बुतों को तोड़ रही है। ये भी बुत हैं, हमने बुत तराशे हुए हैं दिलों में, इन पर मेरे नबी ज़रब लगाते हैं।
لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں سوائے اللہ کے۔ وہ ہے جس کو کسی نے پیدا نہیں کیا، لم یلد۔ وہ ہے جس نے کسی کو پیدا نہیں کیا، ولم یولد، لم یلد ولم یولد، کسی کا باپ نہیں، کسی کا بیٹا نہیں۔ وہ اول ہے، ابتدا سے پاک ہے، وہ آخر ہے، انتہا سے پاک ہے، وہ بلند ہے، اس سے اوپر کوئی نہیں، وہ چھپا ہوا ہے، اس سے چھپا ہوا کوئی نہیں۔ هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم۔ یہ بجلی کی کڑک کی طرح اللہ کے نبی نے توحید کی صدا لگائی، سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم۔ کل کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑھتی ہے، اور تسبیح ہے سباحہ سے۔ سباحہ ہے تیرنا، اسے تیرنے والا مستقل تیرتا ہے تو تب کنارے تک پہنچتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کل کائنات، تم عائشہ مسجد والے پڑھو یا نہ پڑھو، کل کائنات ہر وقت تیرے رب کی تسبیح پڑھ رہی ہے۔ وہو العزیز الحکیم، عزت و حکمت والا۔ بادشاہی کس کی ہے؟ لہو ملک السماوات والارض، وہ ہے زمین و آسمان کا شہنشاہ۔ تو جب وہ زمین آسمان کا، یہ چھوٹے چھوٹے صدر وزیر اعظم، وہ تو فرعون جیسے بادشاہوں کو اللہ لڑکاتا ہے، جس نے 70,000 بچے ذبح کر دیے، کوئی بول نہ سکا۔ ان بادشاہوں کو، یہ تو بادشاہ ہے ہی نہیں، ان کو اللہ للکارتا ہے کہ لہو ملک السماوات والارض، تیرے اللہ کی بادشاہی ہے زمین میں آسمان میں۔ کیا طاقت ہے اس کی؟ یحیی و یمیت، تم کسی کو مار کے دکھاؤ، تم کسی مردہ کو زندہ کر کے دکھاؤ، مارتا بھی تیرا اللہ ہے اور بچاتا بھی تیرا اللہ ہے۔ یہ سارے قریش قبیلوں کو میں نے نام لیے ہیں کہ یہ تیرے سامنے ہیں۔ آپ نے کہا ارأیتم لو قلت لکم ان جیشا خلف الصفا یرید ان یغیر علیکم اتصدر، کیوں نہیں؟ اگر میں یہ کہوں کہ صفا پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر تم پہ حملہ کرنے والا ہے، میری مانو گے؟ صفا کو اتنا بڑا پہاڑ نہیں تھا کہ پیچھے لشکر نظر نہ آئے، لیکن انہوں نے کہا ما جرمنا علیک الکذب، ہم نے کبھی تجھے جھوٹ بولتے نہیں سنا۔ فإنی انذرکم بین یدی عذاب شدید قولوا لا الہ الا اللہ، پھر میں تمہیں اس اللہ کے عذاب سے ڈراتا ہوں جو ایک اکیلا ہے، اور یہ لات و منات کو اور حبل کو چھوڑ دو اور ایک اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرو۔ جیسے اندھیروں میں روشنی کی کرن گئی، رات کے اندھیروں کو سورج نے دور کیا، دن کے اندھیروں کو میرے نبی کی آواز نے شمع بن کے جلی۔ نصیب آگے جس چیز کا، تو سب سے پہلے چاچا بولا ابو لہب تبا لک سائر اليوم لہذا جمعتنا، تیرا ستیہ ناس ہو، اس لیے تو نے ہمیں جمع کیا تھا۔ ابو لہب، اس کا نام تو عبد العزیٰ ہے، لیکن ابو لہب اس کا رنگ بڑا سرخ تھا، اس لیے تو اللہ نے اس پر آیت اتاری تبت یدا ابی لہب وتب، میرے نبی کے ہاتھ نہ ٹوٹیں، تیرے ہاتھ ٹوٹیں۔ تو وہ ایک ایسی گرجدار آواز تھی جس نے سارے لوگوں کے اندر کو ہلا کے رکھ دیا۔ صدیوں سے وہ لات کی عبادت، منات کی عبادت، عزا کی عبادت۔ آج ہم پتھروں کے پجاری نہیں ہیں، آج ہمارا خدا ہے پیسہ، آج ہمارا خدا ہے کرسی، آج ہمارا خدا ہے اقتدار، آج ہمارا معبود ہے عزت شہرت، آج ہمارا خدا ہے چودراہٹ، گاڑیاں، بنگلے، گھر، تجارتیں، سیاست، ایم پی اے، ایم این اے، وزیر، صدر، وزیر اعظم، یہ ہمارے خدا بنے ہوئے ہیں کہ یہاں تک پہنچنا ہے، چاہے اللہ ناراض ہو، چاہے اللہ کی بارگاہ میں مردود ہو، لیکن یہ کر کے رہنا ہے۔